बराबर जी कैलकुलेटर कंप्लीट करा होगा ना कंप्लीट से हो तैयार तो नहीं ना हां अलबत्ता रिजवान जी हमने उसे स्टार्ट करा द नोटपैड स्टार्ट करा ठीक है लेकिन हम से कंपोनेंट्स हमने देखो बस रिजवान का कार होगा मखलूज ठीक है नए प्रोजेक्ट है सेफ्टी का सेफ्टी को सही नन का हाँ बस बस इको करना जे जर्मन में मिनिमाइज बनेगी मैं मौका तो जर्मन में से मौका तो अज़र तो नहीं होगा शायद मखलूज बहुत होगा ना माउस भी कर देंगे هذا دغه چې کوم دی غټ کوټ ته خو دې یو بل طریقه دار چې پراپرټي درا شي صحیح ده او زوم وایول ټیک نه تاسو ښکار شي 800 او کراس 600 چې کوم ماته اوسه وعلیکم السلام زوم آؤٹ تاسو پام کړئ تاسو بالکل تاسو 800 او 600 अब मैक्सिमाइज होगा ना सॉरी डार्क टेक है ठीक है डार्क कोल दोबारा से टेक्निक की थी सबरा से ठीक था और डार्क स्टेबल वापस बढ़ा के ठीक हां पहले तो पर 800 2500 800 बाय 600 स्क्रीन है ठीक है ना एप्लीकेशन उसमें वर्ड से दम कर चलो ठीक अरे कि मुझे सैंपल टेक्स्ट सेविंग ठीक था और टेक्स्ट से हमने अलग अलग कलर्स वगैरह और कोल ठीक है सेंस नोट पेडी वर्ड फेयर एप्लीकेशन में बड़ा हो ठीक है नंबर 1 खबर है मुझे मीनू से पकड़ी ठीक है दागे पर बस तरह जो टूल्स हां टूल्स से तो MenuStrip हां सही मासा जी ने प्रोनाउंसिएशन में दोनों यूज किया है ना मीनू से पर बस तरह जो कम से the all controls की common controls the common controls the container this is tool लिखने देना है मेनू से टूल बार होगा ये पदी के अनुसार से MenuStrip है डबल ट्रिक को ठीक है बेहद फर्स्ट से हमने जैसे कि मुझे सको फाइल जो हमने MenuStrip को ठीक है नंबर 1 MenuStrip को मुझे बस फाइल क्रिएट बेच कम दे तरह तो मेन्यू क्रिएट को हम दिस वाले मुझे इनको पता है कि सब मेन्यू क्रिएट होगा बड़ी दे रहा है दूसरे को मदद करता हूं ना अवल सब मेन्यू क्रिएट को बिल्कुल सो न्यू ओपन और ये से ये वाला ऑप्शन है ये कम से कम वर्ड से हम सब स्टैंडर्ड एलिमेंट्स देते हैं ठीक है नो आगे रा बार तरीके का तरह इंसर्ट सॉरी डामी में लगना बेसिक ऑप्शन है insert standard items सही है the standard items we have also खुदा बचा है इसको ठीक है खुदा दोनों टाइपिंग में बच्चों से तो पूरे फाइल की तरह दे हो साला कौन पता माना माउस क्लिक नहीं होगा माउस मसला है ना कदम आगे बहुत ही ठीक ये तो पूरे तरीके से सर नहीं फाइल मेन्यू है नहीं और एडिट हो जाता है मेन्यू दैट इज फाइल कस्टम क्रिएट करे हमारे पास टेक्निक जैसे कराते हैं गोरे ना उस क्लिक होगा ना जैसे उसका कस्टम फाइल क्रिएट को नेक्स्ट मूला जी हमने टूल बार पकड़ रहे हैं ऐसे टूल बार आगे रा पारा टूल स्ट्रिप पर आप सही ना वो टूल स्ट्रिप के मुझसे को बटन सेट को बटन ठीक है इधर दो ये कवर रहा है नेक्स्ट आइकन दबाने से कौन दिया बटन माओ ये नेक्स्ट आइकन दबाने से बटन माओ ठीक है तो जो बड़ा जमा स्टैंडर्ड रहा या
स्टैंडर्ड है ठीक है कभी तक वर्ड बस देखी नहीं ठीक है मैं पता तो पहले एप्लीकेशन तो कोई कहना द वर्ड नोटपैड के इंटरफेस है तैयार ठीक है बस मुद्दा को करना जो टेक्स्ट बॉक्स खराब बात जरा उसको ठीक चले कॉमन कंट्रोल से बड़ा कॉमन कंट्रोल की टेक्स्ट बॉक्स दिया ची कम दे तभी बने नंबर की ना है ठीक है अब जो वाला करना शी तकरीबन मेरे साइज जो कम ची ये क्लिक कवर है ना ठीक है बस मुद्दा को करना कि कदा परिवानी क्लिक शी पर सेव माने दिला टेक्स्ट सेव ठीक है प्रथम पार्ट की txt की सही है कपार फॉर्मेट की दस्ते को वाला है इजीली नदी दफा देखना जब तुम सब ये करा मुंगा फाइल सेव तुम फाइल हो ठीक है सॉर्ट हो फाइल बस शार्प की फाइलिंग संग को सही है आगे दफा हम से को क्लासेस यूज को नंबर 1 मुझे कम क्लास यूज को ठीक है अगर पहले स्पेस की सही है यूजिंग system.io system.io दाने स्पेस ते पति की क्लास दिया हो इसको स्ट्रीम रीडर स्ट्रीम राइटर दा क्लासेस दिया हो इसको ठीक है वो जो कम देसा द आसाने दा बार सकूं जल्दी की बटन रोड़ा मत सेव ठीक है पहले जो बदली बनी ना कौन मेनूस पहले बनी सही है बल्कि तब से कम बटन यूज करी डाले बनी सेव कुछ होगा जरा बल माउस नहीं पहले डेट तेज है बस जमीन तो बर्दाश्त ना बाहर आजा बटन्स मेरा वापस ना बेच कर जो ये बटन मेरा वापस निकल गया बाहर ठीक है अजने क्या कर बस ये बटन में से टेक्स्ट को हम सिलेक्ट करें ये क्लिक करे माने देता है सब्स्टिट्यूशन बस बजे मैंने एक वीडियो के माउस से बोल चलना है भी बता हुआ है हां मसी हुई ठीक है सेव तो पहले बटन हम पकड़ देंगे ना नेम बोलना है स्विच करे सही है जब से सो बटन से भी नेम बोल को जरूरत है ठीक है लोड या होगा बस ये बटन कोड को धीरे धीरे बटन वन होंगे नो नंबर 1 हम से हम क्लास में इसको ऑप्शन सुन दें जिकला हम रीडिंग का मतलब फाइल ओपन को दे रीडिंग है ठीक है अगर पर स्ट्रीम रीडर यूज को जिकला हम सेविंग को अगर पर इसको स्ट्रीम राइटर यूज को स्ट्रीम राइटर क्या दे देते हैं sw ठीक है इक्वल टू न्यू स्ट्रीम राइटर ठीक है गए तो पूरे नदी मुख्तलिफ से दूसरा आर्गुमेंट से ठीक है मतलब ये यो को टाइप नंबर आर्गुमेंट होंगे इसको सर स्ट्रिंग पाथ मतलब ये जदी बता फाइल कम से राइट के ठीक है मौत जल्दी की पाथ होगी पाथ ये मतलब सही जो पर डी की डी की बस किसे होगा इजहार डॉट टीएक्सटी की सेव ठीक है नेम पाथ करो और जो लिख से sw डॉट राइट लाइन ये बस के लाइन में राइट के ठीक है दशा ना राइट के टेक्स्ट बॉक्स में तुम देखें ना और टेक्स्ट पर आप अब उसे की राइट ये लाइन में राइट ठीक है और कम वाड़ो चीज़ मुझे से मल्टीपल लाइन है चीज़ मुझे यार वो खींच तक ना sw डॉट राइट राइट में मुझे से टोल ना लगे सर में राइट के ठीक है फिर हमारे राइट लाइन वो एक देर पे लाइन चलो सही शुरू ना फिर हल्का सा दोनों के बीच में
هغه بیا به دا سټریم رائټر چې دا موږ څنګه کلوز کوو چې سټریم رائټر کلوز ٹھیک છે بس گیم سوري دا گیم نه وروته موږ باندې گیم ها دا ما سره یې په دغه په سیو باندې کلیک کوو لیکو چې فایل به کلیک شي او سیو شي ٹھیک ہے دا مینیمایز کوم ٹھیک ہے او چټ بلل my computer 30 da yaar de maine ye to gore bas bit mune ne wala kare na receiving the version of the class is ko so then we stream what should Suleiman the clear show saving एक बार कितना हो गया अंदर वापस मतलब बदले के बाद की सर बाइक सेंड व्यापारी उधर पर मेल यूज करते हैं हां ठीक ना दारी उधर पर मेल सब ओके जो उसमें मुझे इनपुट टेक्स्ट बॉक्स थी अगर क्वेश्चन आंसर देगा ये टेक्स्ट बॉक्स आ रहे ये और कोड टेक्स्ट बॉक्स आ रहे मैं कर दूंगा कंट्रोल सी ना वो कोड नहीं बट कंट्रोल सी कंट्रोल वी हो सही है मैं जूम और then text box रावे तो वो कोड कोड मर गया या तुम संता माउस नहीं काटे थे it is not code now ला दियो एप्लीकेशन बनाने के लिए यो दा टेक्स्ट बॉक्स है हो जाएगा लेकिन वो काफी बड़ा है सी नहीं copy paste हो जाएगा ना ये तो यहाँ लगे हो दिक्कत है खाली है क्लास मुश्किल है जैसे वो कुछ बोलेगा हाँ नमोस तरह देगा कीबोर्ड लेगा क्लास रहा खराब है खराब हो ها کوم کوم ایشوز والکو دا خیر د موږ مهنت کوو ټیک ته چې زده کړو وو دی بٹ ایکس باکس زوم سره صحیح ده وینډو سره یو دا دی تاسو ښکاري یو دا دی صحیح ده ځینې نومونه بدل کنه then also में text box 1 बनो सर में text box 2 कारी पदे बटन मैंने मुझसे कोई दोनों का टेक्स्ट सेव को ठीक था ये वो पहले सेव को वाले को दो पॉइंट कर दो दो पहले सेव को वाले सही क्या हो इजी रहेगा ना पर बटन तरह से दा बटन देगा ना स्ट्रीम कोड ना वगैरह व्यू कोड और पहले खबर था कि कोड रागले खुदा में सर डाक में ठीक है डाक स्टेप डॉक्यूमेंट में सर कोड में लिखा है याद है क्या ना नो द just want a very writing call वाला में zoom देगा ना द just want a very writing call वाला में करना मतलब वो लेशो लैपटॉप मत को गप लगाओ अरे कीबोर्ड से मेरे मन में क्यों हो रहा है हां दे ना सकूं सही इससे गदा चेयर ले गया टेक्स्ट बॉक्स 2 नोस डेटा सेव कम सही ना sw डॉट राइट लाइन ये बहुत वेम लाइन थी है और टेक्स्ट बॉक्स सिर्फ बदक से लगी हुई है शेयर है टेक्स्ट बॉक्स 2 डॉट टेक्स्ट सही है जो सर दे बॉस वेम टेक्स्ट बॉक्स नवंबर राइटिंग की वेम लाइन में थी ना अबे बस से डबल क्लोज बस वो सरन के ना
انټر په دې کې ځای ما پکې ولیکم this is line from text box 1 ٹھیک شو او دا مې کاپی کو ا دې دا پیسټ کیږي نه کنه دا دې وګورئ this is line from text box 2 بس که زه په سیو باندې کلیک کوم کنه څه وشي سیو وشي کنه څنګه موږ ځان ته سب انفارمیشن نه زګر چې موږ ته میسج راځي یا سره راځي ټینګ او بس موږ یې اظهار د ټیکسټ وګورو او پس کې یا په مای کمپیوټر کې پدې اظهار اخري اوس وګورئ پړم په لاین څنګه راغلی ټیکس باکس څنګه راغلی څنګه راغلی ټیکس باکس ٹھیک ہے اوس موږ ورته څه شي دا ریډ شي ٹھیک ہے نو څه کمپلیکس پکې نشته خو سره پس کوم स्ट्रीम रीडर को यूज करूँ ज़्यादा कब पड़े हाँ रीड लाइन पड़े अब क्लोज कब करा विजुअल स्टूडियो ओपन है डिज़ाइन ज़रा पर पाम लगो कोटे को हाँ 600 क्रॉस 600 क्रॉस समथिंग बोलते हैं और कम दो बटन सीरीज हम डॉक्यूमेंट आउटलाइन करा रहा हूँ ठीक है बटन 1 और बटन 2 देगा बटन 1 और बटन 2 बटन में सेलेक्ट कर देगा और कोई चीज़ सेवा को वापस करना बटन वगैरह पैदा या वो बड़ा मूव कम स्क्रीन में से कम होता है कंट्रोल तो बोलेगा ना सो द इंटरफेस में मुझे कल ओपन माने क्लिक शी ओपन माने नसिलु शो से यो फाइल दे ओपन सही है तो ओपन बटन माने कोड को ओपन बटन में दा कोड को मकाना चे स्ट्रीम रीडर क्लास थी सही है आगे इंस्टेंस क्रिएट को ये सारो दो ये न्यू रीडर जल्दी को बस और को पाथ पर होगा ना पाथ से दे हाँ वो से कब दे sr दे sr डॉट रीड टू इन सही है रीड टू इन मतलब सर ये फर्स्ट लाइन में स्टार्ट था और जिसमें ना बाकी है वन लास्ट में पूरी लाइन रीड का रीड टू इन अब ये होता है द रीड का और जो पहले रीड को सब स्ट्रिंग टाइप देगा ना बस एक स्टोर का टेक्स्ट बॉक्स 1 डॉट टेक्स्ट इक्वल टू वो देखो अगर रीड को सेट हुआ तो टेक्स्ट बॉक्स में टेक्स्ट अब ये प्रकार जो मुझसे दा कम स्ट्रीमिंग चिकी दा हम क्लोज पे सर डॉट क्लोज अब हम खास बनता है ठीक है ऑपरेशन को बस बनती है देखिए जब बताएंगे कि हार्ड डिस्क सर कनेक्शन जोड़ सकते हैं ठीक है हार्ड डिस्क मेरे रीडिंग के प्रकार जब हम उसको जान लग से केबल हां कलर वो जैसा को ओपन वाम से बोली आ फाइल वेरिएंट ठीक है बस द कांसेप्ट इज स्ट्रीम रीडिंग द स्ट्रीम राइटिंग है ठीक है तब उसमें लगनो हां वो सोच के पदे बटन मारे मुंह करेगा ठीक है आगे पर भी हम उसको ओपन फाइल डायलॉग भी उसको और हम सेविंग डायलॉग भी सीधा वो इसको ठीक है वो मुंह नीचे को जिदा लोकेशन थी एनहांस को नखल एडिटर में एनहांस को ठीक है एनहांस को तरीके से ये मुंगे लगने रेच को हां नंबर 1 टेक्स्ट बॉक्स 2 में खत्म कर सिर्फ दादा क्वेश्चन ना पार्चे में मा दादा दोनों ना कारो को चाहिए खत्म का टेक्स्ट बॉक्स के मल्टी लाइन सही दा बटन से कम दा माडी ये टिकट जरूरत है सही चलता सी नहीं नॉर्मली कोड सही दा सी नहीं हां नो
ما دې څه وکړو چې تقریبا دې پورې راغلم یو بل قسم بار دغه ته موږ سټیټس بار وایي چې سټیټس بار به موږ دلته څنګه جوړو دا به تاسو خپل څونه اپلیکیشن چې اخلئ کنه پای به تاسو یوز کوئ دي سټیټس بار دا ورته بیا زوی دغه ته دلته یو سره سټیټس ټریپ دی سټیټس ټریپ په ډریک په دې ٹھیک شو نو سره سره راغی په دې باندې بیا موږ څه لیکلی چې په هر په سټیټس لیول لګوم او زه څه لیکم دې پراپرټی نه دې ټیکسټ چینج کوم دې څه لیکم रेडी हो जाएगी ठीक है मैं मतलब कि नहीं रेडी लिखती है एरर दिस है एरर से एकदम कोडिंग कड़ा हो गया आज कम से कम हम डिलीट and the error today the name text box does not exist this is book है ना सीधा वो कमेंट सही ना करी रेडी हो गया बस موږ دې څه کوو کنه چې زموږ دغه ټیکسټ لیکو کنه ټیکسټ زم چې دې کلر چینج شي خلک سو کی کلر چینج کړي نه دا غیر پاره ډایلاګ یوز کیږي هغه څه کلر ډایلاګ وایي نو کلر ډایلاګ به یوز کوو دغه په توګه څه کوو دې ټیکسټ دا کلر چینج کوو ٹھیک شو نو دلته کې یو بٹن اخلم ٹھیک ده او آیکن چې چینج کول غواړئ کنه هغه لپاره به آیکنز په دې اپلای کوئ ٹھیک ده آیکن تاسو کولای شئ ایمیج په دې اپلای کولای شئ ٹھیک ده نو زه درته صرف سیمپل ایمیج اپلای کوم تاسو بیا چې کوم دي آیکنز برابر کې اپلای غالبا چې سولو دغه نو آیکن سره کړی نه آیکن سرچتي آیکن د دې نه بس ایمیج چینج کوئ ٹھیک है सेलेक्ट बस ब्राउज हो ठीक है इंपोर्ट बस खबर रखना ठीक है नो पहले जो आइकन ने चेंज कोमा ठीक है इमेज बराबर है बदले बच्चे जो बदी बानी सकम पर फर्स्ट बटन में दा कार कोमा बदी बानी सर कलर डायलॉग पर कलर डायलॉग से सिस देखो रहा टूल बॉक्स पर आओ और बदी की डायलॉग्स हम लगे दे डायलॉग्स बदी का कलर डायलॉग रहा वाला ड्रैग में को बस सिर्फ ड्रैग बाजी कंपोनेंट्स दे लागे फिजिकल से शेप ये लगा सर टूल स्ट्रिप शो है ना MenuStrip शो बाजी कंपोनेंट्स सी लागे सर सी शेप नहीं लग कलर डायलॉग शो नु मोर दने चेंज कोम सिर्फ सर नेम चेंज कोले पदे फर्स्ट बटन में जरा कोड को मगना किसका कलर डायलॉग शो डायलॉग ठीक है वो गोरे देव सिर्फ से केम के डायलॉग शो कर बदे बटन से क्लिक करो कलर डायलॉग में दिस है ठीक है करी बस मैं वर्ड करना چې په دې کلر ډایلاګ باندې کله کم کلر سلیکټ شو په کار چې دوسر څه شي اته کې دې فونټ کلر شي دی څه شي دا کار تاسو کړی دی صحیح ده وې ساو سلیکشن دی کانسپټ کې کلیئر کوم په دې باندې کوډینګ کوم ٹھیک شو نیم ول معنی چینج کړه نیم ما چینج کولو وختونه چینج کولای شي تو سټریپ بٹن باندې دی په دې باندې دا کوم کوډ کړه چې ډایلاګ شو صحیح ده صحیح ده ډایلاګ بیا دا نه پس به بنديږي ٹھیک ده ډایلاګ چې کله بند شو دا نه پس دا کوډ شي کوډ دا دی چې ټیکسټ باکس 1 ډاٹ ټیکسټ سور واچو سوري ټیکسټ باکس 1 ډاٹ بیک کلر ده نه فور کلر equal to color dialog dot color ٹھیک شو هغه چې کوم کلر سلیکټ شوی دی کنه هغه کلر سره د دې ساين وزه کوم دې کې لیکل کوم زه سم شي دې کلر چینج ٹھیک ده دې به سلیکټ کوم را به شم کوم یو کلر غواړم کاری دا شو شي نو دسی زه غواړم چې دا بیک گراوند کلر چینج شي ٹھیک ده بیک کلر دی کنه ګور چې اس بیک کلر اویلیبل دی کنه کلر ډایلاګ په مطلب څه پرشي دا چینج کولای شي ٹھیک ده ها دین علاوه موږ څه کول غواړو چې دې فونټ چې کوم موږ څه چینج شو فونټ نه چې سایز او سټایل او ټیک دا غره پر کوم ډایلاګ یوز کوم ضروري نه تاسو په دې کې نوٹ پیډ دی راوځي دا کمپونینټ چې تاسو سره پځین کې تاسو په خپل اپلیکیشن کې کولای شئ دا یوز کولای شئ ٹھیک ده اوس په ډیزاین موډ کې ما ټول باکس راغلم یو بل ډایلاګ دغه ته موږ وایو فونټ ډایلاګ دی فونټ ډایلاګ میرا واسطه دې باندې موږ تاسو پوهیږئ تاسو پروګرامران شئ دا ډریک ہے بس فونټ ډایلاګ باندې متنو مرګړی دی که نو سنچ پر دې بٹن باندې کیږي دا ټیکسټ باکس فونټ چینج کیږي نو ما ته وایي شابه
دا دی کنه دې باندې مخکې ریډر کولا شي ریډر دا به کمنټس ٹھیک شو او دې باندې دا یم چې فونټ ډایلاګ څخه شو ډایلاګ او دا څه وکړه کنه چې کم ټیکسټ باکس 1 ډاٹ فونټ څه راځي فونټ ډایلاګ ګورې کنه دې څه د پراپرټیز چې کوي سره دا دې کوم پراپرټي سره میچینګ کوي فونټ څه کنه ګورې سیمپل فونټ دې ډیزاین کیږي کنه په دې بٹن واسه کی فونټ به چینج کیږي ٹھیک ہے روز وګورم چې دا فونټ څه چینج څنګه په نوٹ پیډ کې چینج کیږي ما په دې باندې کلیک وکړم ما دا ډایلاګ نه ښکاري دې څه کیږي هم پرانځ بورډینګ کړی دی دا کېږي شي دا دې نومونه په دې کې امپورټنت دي دا دې زو نیم چینج کوم دې سم فونټ بالکل دا نیم به بره چینج کوم نه ته مو وې ټول څه تاسو خپل نومز ورکوي څنګه چې ورکوي نومز موږ دونه لشي نه زه په خپل باندې دا زم ورته دا مانو کړی دی چې څنګه انګلیش ته د موږ پښتو کې اپلای کوو دا ټول او دې ته به سوې فونټ بي ټي ام ٹھیک شو اوس په دې باندې کوډ کوم کم کوډ چې په دې باندې شوی دا لګی دی دا مې ختم کړم کوم ایونت سٹارټ شوی سوري او رائټ مې په کلیک سپیس مې وو ټیک سپیس مې وو پراپرټیز ته راغلم کنه ایونت ته لاړم کلیک ایونت ته بیا جنریټ بیا مې زیر کومه ته پته لګی چې ټول فونټ بٹن سره کلیک کړئ او په دې کې مې سور کوم اکوډینګ مې په دې ذکر کړی کنټرول ایکس هغه د ضرورت شته اوس موږ خپل لاګ کړو اوس غواړم چې دې فونټ چینج کوم فونټ ډایلاګ کولاو شو پیدا څنګه چې نوٹ پیډ دی ګاری ځکه چې موږ پاستر لیکل نه فونټ سره کوم پاستر فونټ سره کې هم پاستر لیکل وغیرہ ٹھیک ہے ته چې کوم دې ایریل سپیشل سلیکټ کا او ټیک دا به صحیح لیکل کې رکی وتی نو دا غلط دی چاینیز هم سره کړی دی ایریل به سلیکټ کوه دا خبره ده نورم شته کنه ایریل نه ټایم نیورو مې هم صحیح دی نه دا یو راځي ها تاسو اوس کولای شئ کنه تاسو ته بس اندازه شوی د پروګرامر ٹھیک ده چې خلک څه کوي الیکشن پروګرامینګ کې څه کې خپل آی ډي وروباسي ٹھیک ده څوک د نوٹ پیډ لپاره راوباسي څوک د پی ایچ پی لپاره راوباسي څوک د ویب لپاره راوباسي ٹھیک ده نو آی ډي څه ډول ګرانسز نه تاسو د نوٹ پیډ آی ډي نه تاسو اوس خپل جوړول شئ کنه ٹھیک ده صرف تاسو سیوینګ ټایپ چی سي هغه به سوري هغه چې کوم دی HTML یا PHP ٹھیک ده اوس موږ دې شل کوو کنه چې دا فرست بٹن موږ سره څه کوي دا موږ سره چې کوم دی کلر چینج کوي ٹھیک ده موږ سره څه کوي فونټ چینج کوي ٹھیک ده سلیکټډ ټیکسټ لپاره بیا څه کوي لکشن کې ورنوځي صحیح ده ایگزیټ دیوس چې کوم دی سلیکټډ ټیکسټ لپاره خبره کوي کنه ٹھیک شو ما خو تاسو پرون ویلي چې کوېسچن کوم زه به کوم دی هغه څه وته ټیک ده چې کوېسچن کوم زه به تاسو مخکې تلای ها زه دې کوم کنه چې د زوم آوټ کوم یو آیکن پیدا کوم بیا د کوېسچن انسر کوو لاست څوک بیا کاپی کول غواړي زما سره ډېر شي آیکنز دي صحیح ده چا سره الریډي نو څه خبره راځي ټیک ده خو چا سره نو ما سره ډېر زبردست آیکن دي ما یو کلیکشن ځان لا برابر کړی ټیک ده نو په دې کې اوس موږ څه کوو چې دا آیکن دي تاسو زه یوز کوم صرف صحیح دا سیوینګ لپاره نه دا یو آیکن موږ یوز کوو صحیح دا سره فرق یوز کوي خاصه ټیک شو دا هر څه لپاره چې د رائټینګ لپاره نه بیا سیوینګ لپاره دی ٹھیک ہے رائټینګ
نو سیم سره سره یو سیم دی دې علاوه فونټ پکچر ته ګورو خپل کوېسچن یا ساتل دی نه ځان ډاونلوډ کوئ ښه نه ټیکنالوژي غري خبر ګوره آی سی او فایل مې سره موجود دی وګوره زما سره آی سی او فایل شته وګوره تاسو په خپل اپلیکیشن کې دا یوز کولای شئ نه آی سی او فایل سی کنه کمپیوټر په ګرځنی تاسو خپل اپلیکیشن اپډیټ کړئ اوس موږ یې چل کوو کنه چې دا خپل فارم چې کوم دی آیکن چینج کوو صحیح ده فارم آیکن چې مطلب دا کوم چې موږ رن کوو کله کنه کله موږ رن کوو دا بر آیکن نه دی ګورته دا آیکن چینج کوو صحیح ده دا موږ څنګه چینج کوو پراپرټي ته پام راځي بیا به دې چې کوم دی دا ایونت کلوز کوو دا راځي آیکن کاری صرف چې کوم دی براوز کول غواړي ٹھیک شو دې کې وزه ډی ته زموږ ما سره پټي کې راځي سوري سافټویر کې آی سی یو او په دې کې پراته زه هاي ټیک یا 3 آی څنګه راځي دا او په دې کې آی سی او فایل سي کاری لوګ یو آی سی او فایل کوم سلیکټ کوم او تاسو سره باندې وشي ټیک ہے چینج کولی شو دا یو صحیح ده چینج شو کنه تاسو دې کوم اپلیکیشن شي دا آیکن هم چینج کړئ چې یو فایل ورته پروډکټ نیکسټ موږ کوم دې آیکن چینج کوو نو په دې باندې یوازې په دې باندې تاسو ایمیج اپلای کولی شئ پی ان جی ټایپ سیټ ایمیج پراپرټی کاری دې کوم کولی شئ پراپرټی نو کولی ما سیټ ایمیج ډایرکټ وو سیټ ایمیج تاسو وایي کنه او ورته مینیمایز کې تاسو پته لرئ سیټ ایمیج څنګه سیټ ایمیج دا یو ډایلاګ راشي صحیح ده سره دې دا یو ډایلاګ راځي په دې کې چې کوم دی یو لوګو ریسورس دی یو پروجیکټ ریسورس دی فل هلته پروجیکټ ریسورس راځي پروجیکټ ریسورس کې چې کوم ایمیجز تاسو یوز کړئ کنه هغه په اپلیکیشن کې څه امبیډ کیږي امبیډ مطلب څه دی پای کې بدل نه چا د بار کاری نه ٹھیک ہے که تاسو غواړئ چې دې د ایمیجز څو کلټر کړئ نه چینج کړئ نه باندې کې بدل نه دي صحیح ایگزیکیوټیبل کې بدل نه شي اگر بار وسره د پروجیکټ ریسورس سره راځي فوټو سیکشن او ډی لازم